अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चलेंगे पाकिस्तान। हमारे ब्यूरो चीफ हैं इस वक्त पाकिस्तान में। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये क्या चल रहा है, क्या हालात हुए हैं पाकिस्तान में, थोड़ा सा बताएंगे हमारे नाजरीन को। देखिए हालात तो ऐसे हैं कि कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तकरीर की थी और तकरीर में ये कहा था कि मुझे एक खत मिला है जो कि जिसमें नाम लिया गया था मुल्क का, जिसके अमेरिका की तरफ से खत मिला है और उसमें ये कहा गया है कि अगर आपने तुम्हें एतमाद जो है उसमें आप तो कामयाब हो गए तो मुल्क के ऊपर बहुत ज्यादा मसाइल आ सकते हैं। तो कल उन्होंने अपनी कंडीशन को वादे कर दिया कि मेरी सारी कंडीशन के ऊपर जो इल्जामात लगे हैं ये सारे मुझको थ्रेट करने के लिए लगाएंगे, क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो एक ऑनरेबल पोस्ट है और इसका मतलब ये है कि ये तमाम मामला जो है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पेश होने चाहिए थे और उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इसके ऊपर अमल करती तो बात होती। तो उसके बाद वज़ीर आज़म ने साफ एक बात को वादे कर दिया है कि मैंने मुल्क की मीशत को और मुल्क की खारजा पॉलिसी को बड़े अच्छे तरीके से ब्रीफ किया है। ब्रीफ करने के बाद मैंने खुददारी के तौर पर सारे मामला को क्लियर किया है और जबकि बाकी जितने अफराद हैं ये वो लोग हैं जो 70 साल से मुल्क को लूट कर खा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने सारी केस कोड जो है आवाम के हाथ में डाल दी और ये बात वादे कर दी कि अगर किसी शख्स ने इन बुरे लोगों का साथ दिया तो ना हुकूमत उनको माफ करेगी, ना लोग माफ करेंगे, ना बाकी लोग माफ करेंगे। तो इसलिए तमाम का जो अब गेल है वो आवाम के कोर्ट में है और उन लोगों को भी मुखातिब किया जो उनके साथ मिलकर और उनकी सीट पर उनकी टिकट पर वो आए थे असम्बली में और अब वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर रहे हैं। तो अभी तक के हालात के मुताबिक अब वो सारा मामला अखबार वाले दिन इस बात की सामने वाज़ेह तौर पर हो जाएगा कि क्या तरीके इंसान जो एतमाद को खराब मतलब कामयाब होती है अपोजिशन या हुकूमत जो है वो अपनी सीट को बरकरार रखती है। तो अभी तक जो सियासी है सियासत के अंदर जो हलचल हो रही है उसके मुताबिक आसिफ अली जरदारी साहब बड़े मुतमईन हैं और शहबाज शरीफ साहब भी बड़े मुतमईन है कि हमारे पास 172 से ज्यादा अरकान असम्बली और बाकी अफराद मौजूद है। तो अब हम अभी तक तो हमारी कॉन्फिडेंस लेवल यही है, तो इंशाल्लाह हम ही कामयाब होंगे। और जो इमरान खान साहब को जो खदशात थे उन्होंने कल सारे खोल के रख दिए हैं, तो हम देखते हैं इंशाल्लाह दोबारा वाले दिन क्या फैसला होता है। अच्छा सर ये बताइए, ये जो पैसे का इशू चला हुआ कि पैसा लिया गया और लिया जाता है पाकिस्तान में, बिकाऊ माल तो आपके इल्म में है कि बहुत ज़्यादा है, तो इन पे कोई कार्रवाई नहीं, कोई इनकी पकड़ दकड़ नहीं, ये मुल्क के गद्दार है, ये मुल्क को बेचते हैं, मुल्क के राज बेचते हैं, तो ये किस तरह आगे चल सकता है पाकिस्तान, आपके ख्याल में क्या हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ा जो निज़ाम का फेलियर है वो जुडिशरी है। जब लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और पुलिस और ये बाकी इदारे जो नैब है ये बंदे को पकड़ते हैं, असूली तौर पर ये होता है कि हमारे मुल्क में जो तफ्तीश का निज़ाम है और जुडिशरी का निज़ाम है ही इज अ टोटली फेलियर। इसलिए फेलियर है कि जब आप एक बंदे को पकड़ते हैं तो चालान बनाकर अदालत में पेश करते हैं तो वहां पर डेट्स मिल जाती हैं, टाइम मिल जाता है, जज साहब पीछे कमरे में मुलाकात कर लेते हैं, रीडर साहब मुलाकात कर लेते हैं। यहाँ पर कोई भी शख्स कानून के दायरे में आता ही नहीं है। यहाँ पर जो कानून है वो गरीब आदमी के ऊपर इम्प्लीमेंट होता है, किसी बड़े बंदे पर इम्प्लीमेंट नहीं होता। अब वो पकड़ते नहीं। अगर ये हमारे मुल्क में जुडिशरी का निज़ाम और चीजों का निज़ाम बेहतर होता, ये सारा सिस्टम अच्छा चल रहा होता या ये निज़ाम के अंदर किसी को सलाह मिलती तो आज इस मुल्क की हालत ऐसे ना होती जैसे पहले थी। इस कंडीशन के अंदर क्योंकि जो काम जज साहब ने करना है वो जज साहब ने के साथ केस रखा जाता है, मनी ट्रेडर सारा कुछ तो जज साहब का ये काम करना तो फैसला आज 3.5 साल से पौने 4 साल हो चुके हैं, ट्रायल चल रहा है। आम बंदे की जमानत जो होती है वो आप बड़ी भी कोशिश करें तो 2.5 दिन की जमानत होती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमदा शहबाज शरीफ है, नवाज शरीफ साहब है या ये जो वजीर आज़म थे साहब का मियां शहबाज शरीफ साहब, ये इनको डेट भी मिल जाती है। हालांकि ये कानून की कौन सी किताब में लिखा है कि जिसको बुखार चढ़ गया आप उसको डेट दे दें, वो बंदा बीमार है उसको डेट दे दें, वो घर पे नहीं है उसको डेट दे दें। ये जो कानून इन्होंने जमानत का रखा हुआ है ये हमने तो पढ़ा ही नहीं आज तक किसी को बातचीत है। अगर ये निजाम चलता किसी गरीब आदमी को तो नहीं देते, बिफोर अरेस्ट बेल किसी को नहीं देते। किसी को अगर पुलिस सामने तफ्तीश करती है और वो बेल लेने जाता है 14 दिन की बेल 15 दिन उसको अदालत में पकड़ लेते हैं और जो कोई बड़ा बंदा होता है वो आराम से गाड़ी में बैठ के चला जाता है। अच्छा सर ये बताइए, अगर ये निजाम अच्छा होता, इंसाफ का निजाम अच्छा होता। अच्छा ये बताइए कि अगर इमरान खान फर्ज करे वहां पे कामयाब नहीं होता तो आपके ख्याल में क्या होगा फिर आगे।
लेकिन ये अगर इमरान खान साहब असम्बली में कामयाब नहीं होते तो उसके बाद ये होगा कि जो यहाँ पर अपोजिशन है फिर वो उसकी पहली कामयाबी तो ये होगी कि वो अदम इत्मीनान होगी, फिर उसके बाद वो स्पीकर को अदम इत्मीनान करके तो नया स्पीकर बैठाएंगे, उसके बाद फिर अपना मुतफ़िका तौर के ऊपर एक जो है वज़ीर-ए-आज़म नामजद करेंगे, और उसके बाद वो जो है दोबारा इलेक्शन की तरफ जाएंगे कि जो बाकी 1.5 साल रह गया है। लेकिन ये काम जो इतना आसान तो नहीं है कि अगर ये अपोजिशन जो है कामयाब हो जाती तो क्या तरीके इंसाफ के जो चेयरमैन है इमरान खान साहब वो आराम से बैठेंगे, वो कहते हैं मैं आखिरी गेंद तक लड़ने वाला आदमी हूँ, मैं किस करने वाला हार मानने वाला आदमी नहीं हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा कि अगर मुझे हटाया गया या मैं निकला सड़कों पर तो मैं ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। तो ज़ाहिर वो भी इस हिकमत अमली के तहत कोशिश करेंगे कि जिन लोगों ने उनके साथ ज्यादती की है या फिर तहफ़्फ़ुज़ात बदले हैं तो हम उसी तहफ़्फ़ुज़ात के तहत इनको दोबारा जो है असेंबली में अपनी भारी अक्सरियत के साथ आए और इस मुल्क की मिशन को बेहतर कर सके। लेकिन ऑपोजिशन ने तो अभी तक यही बात की है, क्योंकि ऑपोजिशन किसी एक ट्रेड पर सवाए अदम इत्मीनान के मुतफिक नहीं है। कल कोई हम कैसे कह सकते हैं कि कल होगा तीनों जमातें उसकी बात मान सकेगी। पॉलिसी का इख्तलाफ होता है और नजरियात का इख्तलाफ होता है, तो किसी न किसी जगह पर मुतहदा अपोजिशन को मुश्किल का सामना रहेगा। अच्छा, तो कोई ये भी चांस है कि असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी अगर इमरान खान कामयाब नहीं हुआ, तो कोई इस तरह का भी बातें सामने आ रही हैं? देखिए वो तो ऑप्शन है, लेकिन असम्बली तोड़ना इसका हल नहीं है। वो इमरान खान साहब भी जानते हैं सदारती निज़ाम का नफाज करना, असम्बलियाँ तोड़ देना ये तो कोई हल नहीं है। आपकी आवाज़ ठीक नहीं है, जरा आवाज़ ठीक कर लीजिए। करवा ले और दोबारा इलेक्शन करवा ले ताकि हम हमारी हाँ जी जी, अब ठीक है जी हमारी जी जी जी। तो जो हेलो जी बताइए। उनका तरीकाकार ये है कि अगर ये नफाज सदारती निज़ाम का नफाज करते हैं या असम्बलियाँ को तोड़ देते हैं तो उनको काफी लोगों ने कहा कि आप ये कर दें, नया इलेक्शन करवा रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं फिलहाल आखिरी टाइम तक इस बात को देखूंगा कि मेरे पास कौन सा ऑप्शन है। तो अगर उन्होंने असम्बलियाँ तोड़नी होती तो काफी देर पहले वो जब मुतहदा अपोजिशन सामने आई थी तो वो असम्बलियाँ तोड़ देते, लेकिन उनका इस किस्म का कोई भी इरादा नहीं है कि वो असम्बलियों को तोड़े। वो ये सिर्फ देखना चाहते हैं कि मेरे साथ अक्सरियत कैसी है। इसलिए उन्होंने इस्लामाबाद में एक जलसा किया जिसमें उन्होंने कहा कि 10 लाख अफराद जो है वो यहाँ पर मौजूद हो और फिर हमें भारी अक्सरियत से इस बात को साबित करें कि हम जो है इमरान खान की हुकूमत का इस्तेमाल करते हैं और उनके साथ है। तो काफी हद तक लोगों ने जो उनके साथ तावन किया है तो इस बात का भी उनको काफी असर है उनके ऊपर कि अवाम जो है मेरे साथ है। अब फैसला जो रह गया अवामी नुमाइंदगान का रह गया जो असम्बली में मौजूद है। तो अब ये देखना है कि वहाँ पर जो वोटिंग होगी तो कितने लोग हैं जो इमरान खान साहब के हक में है और कितने लोग हैं जो इस पॉलिसी के खिलाफ इमरान साहब के खिलाफ वोट देते हैं। अच्छा सर, कोई इस तरह की खबरें भी हमारे पास है कि इमरजेंसी भी लग सकती है, आपके पास भी कोई इतला है इस किस्म की? जी हमने भी यही बातें सुनी है कि अगर हालात को खराब किया गया या एक दूसरे की तरफ मुल्क को मुजाहिर है और तोड़ फोड़ की तरफ ले जाया गया तो मुल्क में एमरजेंसी भी लगाई जा सकती है, जिसका इंतजा ये जो है वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने भी पहले एक दो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है और हमारे ज़राए ने इस बात को कन्फर्म किया है। लेकिन बहरहाल अभी तक वैसी सिचुएशन नजर तो नहीं आ रही, लेकिन ये ऑप्शन भी जेरे गौर हो सकता है कि अगर मुल्क में बात अपनी चलाई जाए या लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को खराब किया जाए तो फिर मुल्क के पास और पाकिस्तान के पास ये इख्तियारात है कि वो मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दें और तमाम इख्तियारात जो है वो फिर उनके पास तब्दील हो जाए। अच्छा ये बताइए, जिन लोगों ने ये पैसे लिए कोई उनकी भी पकड़ तकड़ के चांस है क्या? कोई नहीं, वो इसी तरह पिकनिक मनाते रहेंगे? अभी तक तो सारे अपराध इसी तरह रुके हुए हैं और अभी तक तो किसी के खिलाफ कोई पकड़ दकड़ नहीं हुई। ऐसा ही है कि इसके ऊपर काम कर रही है, बाकी लोग भी काम कर रहे हैं। तो देखने में तो ये आया कि अभी तक तो किसी के खिलाफ कोई भी ऐसा सबूत या चीज सामने नहीं आई। हो सकता है मुस्तकबिल में इनके खिलाफ को मजीद कार्रवाई की जाए और अगर ऐसा ही अपना बाज़ाब्ता तौर पर सही तरीके से काम कर इन्वेस्टिगेशन करे तो उनको पकड़ में लाया जा सकता है, ताकि जो जज साहबान है वो इसके ऊपर पूरी तरह प्रॉपरली इंटेरोगेशन करे और वाकई लोगों को करार वाकई सलाह दे तो फिर कार्रवाई हो सकती है। अच्छा आखिर पे ये बताइए कि अवाम में क्या इस वक्त बातचीत चल रही है कल से जब से इमरान खान की तकरीर हुई, मुख्तसर जरा बताएंगे? देखिए जी, जो लोग इमरान खान के हक में हैं उन्होंने कहा है कि हम इमरान खान के साथ हैं, हम इमरान खान के साथ तावन करेंगे
हम इन चोरों डाकुओं को यहाँ पर नहीं आने देंगे। लेकिन जो लोग महंगाई के सताए हुए लोग हैं, जो बेरोजगार लोग हैं, वो ये कहते हैं कि इमरान खान को चले जाना चाहिए, उसको इस्तीफा दे देना चाहिए। अब हम जान चुके हैं, अब हमारा मुल्क 3.5 साल में इतना पीछे चला गया है कि अब हमारे पास खाने पीने तक के भी गुंजाइश नहीं है। तो हम बहुत मुश्किल हालात में हैं। तो हम यही चाहते हैं कि इमरान खान साहब आदम कमाल हो और इमरान खान साहब अपना अहदा छोड़कर चले जाए। बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, पाकिस्तान से हमारे ब्यूरो चीफ थे। अभी इस पे मैं भी कुछ तबसरा करूँगा। और जंग, जिसे लोग समझ रहे थे कि शायद ये कोई एटमी जंग नहीं है, उसके मुतल्लिक ऐसी बातें सामने आई हैं जो बहुत ही ख़तरनाक है। उस पर भी बातचीत होगी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाजिर होगी। आप देख रहे हैं इस वक्त नाइन ब्रदर्स टीवी। नाइन ब्रदर्स टीवी ला रहा है अपने नाजरीन के लिए सियासत से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, हर खबर हकीकत पर मबनी। हर रोज स्पेशल प्रोग्राम देखिए आज मुबारक जावेद के साथ, सिर्फ और सिर्फ नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल पर। नोट, इस चैनल का किसी भी मजहबी या सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप अपने कारोबार की पब्लिसिटी करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें 447459168308। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाजिर। बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हुआ, बेशुमार दौलत खर्च की गई, पैसा खर्च किया गया, कहीं पे इंग्लैंड से आके इन्वेस्टिगेशन की गई, कहीं से उन्होंने अपने तौर पे की, पता नहीं कितने मिलियन लगे इनके। उसके बाद नतीजा कुछ भी नहीं निकला। बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल से पहले आम तौर पर आप लोगों को बताया कि ये इतला थी कि बेनज़ीर पर कातिलाना हमला हो सकता है, और इसको सीरियस लिया गया या नहीं लिया गया। मगर बाद में आपके इल्म में है, मुशर्रफ का दौर था और कोई उसका नतीजा नहीं निकला। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट भी रही, उन्हें भी कोई पता नहीं कि किसने कत्ल किया है। पता सबको है, मगर कोई बुज़दिल डरपोक लोग हैं, बातचीत करने से डरते हैं। ये मैंने आपको इसलिए बताया कि पाकिस्तान में पहले कोई वज़ीर आज़म नहीं जिसको धमकी दी गई है। लियाकत अली ख़ान, आपके इल्म में है, कितने साल गुजर गए। बुनियादी तौर पर जब पाकिस्तान का आगाज़ ही था, अभी उसे कह सकते हैं, तो लियाकत अली ख़ान को भी कत्ल किया गया। तो इस तरह पहले धमकियां दी जाती है, फिर कत्ल किए जाते हैं, फिर कातिल नहीं मिलते। कत्ल कोई बाहर से आके लोग नहीं करते। जब तक मीर सादक, मीर जाफ़र हमारे दरमियान मौजूद है, मेरा ख्याल है कि लोग इन्हीं से फ़ायदा उठाते हैं, इन्हीं को इस्तेमाल करते हैं। आप अगर हिस्ट्री देखें मुसलमानों की, बहुत ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा कि कितने गद्दार पैदा हुए और ये गद्दार ही बिकते रहे और इसी से मुसलमानों का नुकसान होता रहा। बाहर के लोग इन्हें ख़रीदते रहे, बेचते रहे, बिकाऊ माल है। जिस तरह कल इमरान खान ने भी कहा कि इन्होंने पैसा लिया, मगर अभी तक कुछ चीज़ सामने नहीं आई, किसी की पकड़ दकड़ नहीं हुई, किसी को पूछा नहीं गया कि हाँ भी ये पैसे कहाँ से आए और आप ने ये जो मुख्तलिफ ममालिक के लोगों से ये मिलते रहे हैं, क्यों मिले हैं ये लोग, क्या मकसद था? इनकी तो हैसियत ही नहीं थी उन लोगों से मिलने की। आपके इल्म में होगा कि ये सिर्फ हमारी बदकिस्मती आप इसे कह सकते हैं कि सियासतदान जो है वो ही नहीं बिकते। हमारे क्रिकेट के प्लेयर भी यही हालात थे। आपको पता होगा कि जब वो इंग्लैंड आए तो अच्छी अच्छी गाड़ियों में जब बैठे, कहाँ बाइक चलाते थे, फिर यहाँ आके उनकी दिमाग जो है वो ख़राब हो गए, फिर उनको ख़रीदा गया, फिर उनको इस्तेमाल किया गया। तो क्यों ये सब कमज़ोरियाँ हमारे अंदर हैं? क्या वजह है? हम एक तरफ तो कहते हैं हम हिब्बे वतन हैं, दूसरी तरफ जो भी पैसा की चमक है, डॉलर की चमक है, वो हमारा ईमान भी बेच देती है, हमारा अखलाक भी बेच देती है, हमारे अंदर की इंसानियत को ख़त्म कर देती है। ये सोचने वाली बात है। इमरान खान को जिस तरह उसने तकरीर में कल बताया सब कुछ कि पाकिस्तान में देखें, अगर इमरान खान के दौर में कोई तरक्की नहीं हुई तो 30 साल में भी नहीं हुई। जिन चोरों को आप लेके आ रहे हैं, या जो हमारी कौम इन चोरों को वोट देती है, उनकी करतूतें भी आपके सामने। मुल्क दिन ब दिन पीछे जा रहा है। पिछले दिनों मेरे यहाँ से दोस्त थे, वो पाकिस्तान की सैर पे गए हुए थे, कागान और दूसरे इलाकों में। वो कहते जनाब पाकिस्तान तो बहुत खूबसूरत है,
تو میں نے کہا پاکستان ہے تو خوبصورت مگر کاش وہاں کے لوگ بھی اچھے ہوتے، ان کو پاکستان کی قدر ہوتی، ان کو پتہ ہوتا کہ پاکستان میں کتنی نعمتیں۔ پاکستان ایک تو جو سب سے بڑا پاکستان میں مسئلہ بنا کہ وہ مذہبی نفرت کا شکار بنا دیا گیا، اور یہ نہیں کہ سیاستدان بکتے ہیں، ہمارے مولوی بھی آپ کے سامنے، وہ ان کو کہاں سے پیسے ملتے ہیں، ان کے ذریعے کون سے کام لیے جاتے ہیں۔ جہاں سوری مذہبی رہنما بھی بکتے ہوں، جہاں سیاسی رہنما بھی بکتے ہوں، وہاں پہ اب آپ بتائیں کہ کس طرح پاکستان ترقی کر سکتا ہے۔ میں نے کل بڑے سخت الفاظ میں بتایا تھا عمران خان کو کہ جب تک ایسے لوگوں کو سامنے نہیں لائیں گے جو بکتے ہیں، ان کو سزائیں نہیں ملے گی، وہ غدار ہیں، ان پہ آرٹیکل 6 لگنی چاہیے، تو ابھی تک کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی۔ عمران خان صاحب اس طرح جتنی مرضی آپ جدوجہد کرتے رہے، جو مرضی کرتے رہے، مگر یہ قوم ٹھیک ہونے والی نہیں ہے۔ یہ اس لیے ٹھیک ہونے والی نہیں ہے کہ ان کی اوقات ہی نہیں ہے کہ یہ ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ ان کو ایسا ایک گندی خوراک کے ذریعے، ملاوٹ والی خوراک کے ذریعے ان کے اندر ایسی چیزیں داخل کر دی گئی ہیں کہ یہ مجبور ہے۔ آپ دیکھ لیں، بازار میں جائیں، وہاں آپ کو ایک خالص چیز ملنی مشکل ہوگی، اسی طرح خالص لوگ ملنے مشکل ہو جائیں گے۔ جب آپ کے جسم میں ایک گندی غذا جائے گی تو آپ کی سوچ گندی ہوگی، آپ ایسے کام کریں گے جو آپ نہ تو ملک کے لیے، نہ انسانیت کے لیے، نہ آپ کو اخلاقیات کی قدر ہوگی۔ سب سے پہلے یہ چیزیں جو ہے وہ غور کرنی ہوگی۔ ایک تو میں نے کہا آپ کو یہ میں بتا دوں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب تک، میں نے کئی دفعہ بتایا کہ پاکستان میں وہ پاکستانی آپ بنائیں گے جو قائد اعظم کا پاکستان تھا، آپ جو مرضی کرتے رہے، عمران خان تقریریں کرتے رہے، بھٹو کرتا رہے، ابھی کل دکھا رہے بار بار لوگوں کو کہ جناب بھٹو کے ساتھ یہ ہوا تھا۔ پھر ایک اور جو بڑی ہی تکلیف دہ چیز ہے کہ بھٹو نے احمدیوں کے خلاف جناب بڑا کارنامہ انجام دیا تھا، 90 سالہ مسئلہ حل کیا تھا۔ ہمارے لیڈر ان چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں، ان سے سبق حاصل نہیں کرتے۔ نہ عمران خان نے کیا، نہ نواز شریف نے کیا، نہ زرداری نے کیا۔ وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس کا انجام دیکھا، اس کی حالت دیکھی، کس طرح اس کو کیسی موت دی گئی۔ جب اوپر سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم ہوتا ہے تو کوئی اس کو نہیں بچا سکتا، مگر ان لوگوں نے کچھ نہیں سیکھا۔ ضیاء الحق کا انجام دیکھ لیں، اس کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے سلوک کیا آپ کے علم میں۔ لیکن عمران خان نے پھر مذہبی نفرت کے متعلق ایک ایسی بات کر دی جس کا میرا خیال ہے کوئی ضرورت نہیں تھی، کوئی تک نہیں تھا احمدیوں کے متعلق۔ یہ کوئی اسلام نہیں ہے عمران خان صاحب، آپ یورپ میں پڑھے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پہ کس طرح انسانی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے۔ مذہبی، ہر بندے کو مذہبی آزادی ہے۔ آپ نے کوئی پاکستان میں مذہبی آزادی کے نام پہ یا اسلام کے نام پہ کوئی علیحدہ کام نہیں کیا، کوئی چیز وہاں نظر نہیں آتی، مگر آپ سبق سیکھے۔ آج افغانستان کی حالت دیکھیں، وہاں ایک بزرگ شہزادہ عبداللطیف شہید کو شہید کیا گیا تھا۔ کل مجھے پتہ چلا کہ ابھی وہاں پہ اتنی غربت ہے کہ لوگوں کو روٹی نہیں ملتی، پوری خوراک نہیں مل رہی، بھوک سے مار رہے ہیں لوگ۔ کیوں نہیں آپ لوگوں کو یہ سمجھ آتی کہ آپ جب تک سب سے پہلے مذہبی نفرت ختم کریں، ٹھیک ہے آپ کے اختلافات اپنی جگہ پہ، مگر جھوٹ اور فریب آپ جب لوگوں کو بتائیں گے، آپ کے لیڈر بتائیں گے، آپ کے جتنے بھی لوگ ہیں، فضل الرحمان ہے یا دوسرے ہیں، وہ یہ مذہبی پتے کھیلیں گے سیاست چمکانے کے لیے، تو وہاں پہ کیا آپ ملک کی حالت ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو بتا دوں، یہ فرق نہیں پڑتا کہ عمران خان وزیر اعظم یا نہیں وزیر اعظم، یا نواز شریف ہے یا دوسرے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ جتنے بوڑھے یہاں آ کے میڈیا میں باتیں کرتے ہیں کہ ہم فلاں ملک کے بغیر نہیں رہ سکتے، فلاں ملک نے ہماری مدد کی، ان کی اوقات دیکھیں۔ یہ بوڑھے کتنے سالوں سے آپ پہ حکومت کر رہے ہیں، مگر ان کی ذہنیت نہیں بدل سکی۔ یہ غلام قوم ہے، دماغی طور پہ یہ غلام بن چکے ہیں۔ کس طرح آپ ان کو چینج کر سکتے، کس طرح ان کی نسلوں کو چینج کر سکتے؟ کبھی بھی نہیں آپ کر سکتے۔ آپ لوگوں نے جب تک پاکستان کو وہی پاکستان نہ بنایا جس کی بنیاد آپ بتاتے تو ہے کہ علامہ اقبال نے یہ خواب دیکھا تھا، قائد اعظم نے یہ محنت کی تھی، لیکن جو محنت، جو خواب انہوں نے دیکھے تھے، کیا آپ نے اس کے مطابق پاکستان پہ کوئی کام کیا؟ آپ نے تو وہ نفرت دی پاکستان میں جس کا پوری دنیا میں آپ کو کوئی مثال نہیں ملتی، جس کی ہر طرف آپ نے مذہبی نفرت پھیلائی۔
اور وہاں پہ ایسے ایسے ظلم کیے. اگر ایک بندے کی شہادت کی وجہ سے پورے افغانستان میں آج تک آپ دیکھتے حالات ہو سکتے. آپ لوگوں نے کیا کیا پاکستان میں؟ کتنے احمدیوں کو شہید کیا آپ نے؟ کتنے احمدی جیلوں میں پڑے ہوئے؟ نہ تو آپ ان لوگوں کو سزا دے سکتے ہیں جو پیسے لے کے بک جاتے ہیں، دوسری طرف ان لوگوں کو آپ سزا دیتے ہیں جو اللہ اللہ کے رسول کا نام لیتے. تو کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آپ میں یہ اللہ تعالیٰ چیز ڈال دے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، جب آپ نے خود ہی اپنا بیڑا گرک کیا ہوا تھا. آپ وزیر اعظم کتنے بدلے، لوگوں کے ممالک دیکھے ترقی کر رہے. مجھے کسی نے کہا جی عربوں کے پاس تیل ہے جس کی وجہ سے ترقی کر. میں کہا جرمنی کے پاس تو نہیں ہے، یورپ کے پاس تو نہیں ہے. ان لوگوں نے کیسے پھر ترقی کی؟ یہ وجہ ہے کہ انہوں نے ایمانداری کے ساتھ چلے. یہ آپ کی طرح مسجدوں میں جا کے کاروبار نہیں شروع کر دیے، مسجدوں میں بزنس نہیں شروع کر دیے، جہاں جا کے اپنے مذہب کو بیچنا شروع کر دیا آپ نے. اور یہی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آج یورپ ترقی میں. کسی ملک نے بھی ترقی کرنی ہو سب سے پہلے ایمانداری ہے، پہلے اس کو پتا ہونا چاہیے کہ کسی کے حقوق کیا ہے. تو یہ چیزیں آپ کو تبدیل کرنی ہوگی. عمران خان وزیر اعظم رہے یا نہ رہے، جو لوگ آج پریشان ہیں کہ عمران خان، مجھے بھی اس چیز کا احساس ہے، مگر جو ٹیم لے کے عمران خان تم چلے تھے، کرکٹ کی ہر دفعہ بات آپ کرتے، ہر دفعہ بتاتے میں کرکٹ میں آخری بال تک کھیلتا. اپنی ٹیم آپ کی اچھی تھی اس سے. آج آپ کی ٹیم میں غدار ہے، آپ کی ٹیم میں بغاوت ہوئی ہے. اس وقت آپ کی ٹیم میں بغاوت نہیں ہوتی تھی. تو یہ چیزیں سوچنے والی. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جنگ کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. جی ناظرین بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. اچھا جناب، حالات یہ ہیں کہ آج 1 اپریل ہے اور روس آج سے یورپ کی گیس جو ہے وہ بند کر دے گا. وجہ یہ ہے کہ روسی کرنسی میں اس نے کہا تھا مجھے پیمنٹ کریں. جو جرمن گورنمنٹ ہے انہوں نے کہا نہ ہم یورو میں یا ڈالر میں کر سکتے ہیں. اور اس طرح یہ اختلافات بڑھتے بڑھتے آگے پہنچ گئے. اور کل پریزیڈنٹ جو روس کے ہیں انہوں نے صاف طور پر بتا دیا کہ یہاں اکاؤنٹ کھلوائیں اور ہماری کرنسی میں ہمیں پیمنٹ کریں. آپ کے علم میں ہے کہ یہ حالات اس لیے پیدا ہوئے کہ روس کے اوپر اتنی پابندیاں لگائی گئیں کہ جس کی وجہ سے روس نے بھی اپنی کرنسی کو مضبوط کرنے کے لیے پھر ان کو کہا جناب اگر آپ نے گیس ہمارے سے لینی ہے تو ہماری کرنسی میں پیمنٹ کریں گے. یہ میں بتا دیتا ہوں کہ جرمنی میں 40% گیس جو ہے وہ روس سے آتی ہے اور 60% جرمنی سے ہے. یہ بہت ہی خطرناک حالات آنے والے دنوں میں ہیں. اب پابندیاں تو لگائی امریکہ نے، بھگتیں گے یورپ والے، جرمنی بھگتے گا اور جو بھی یورپ کے ممالک وہاں سے گیس لیتے ہیں وہ ان کی عوام کو ملے گی یہ سزا. دوسری طرف ابھی میرے علم میں تو نہیں ہے کہ کون سے علاقوں میں کہاں کہاں کیا طریقہ کار ہے یہ گیس جو جرمنی میں آتی ہے اور کون سے ایریے جو ہیں اس میں آئیں گے. مگر تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گیس سلنڈر وغیرہ جو ہے وہ بھی مہنگے ہو جائیں گے، مگر لے کے رکھ لینے چاہیے گھروں میں. 1 2 3 سلنڈر جو ہے اپنے لیے آپ کو اپنے پاس ہونے چاہیے. کئی گھروں میں ہیٹنگ کا بھی سسٹم جو ہے وہ گیس سے ہی ہے، تو اس کے لیے بھی کچھ نہ کچھ متبادل راستہ اختیار کرنا پڑے گا. اب کون سا علاقہ اس میں آتا ہے وہ آپ کو پتہ چل جائے گا، آج ہی پتہ چل جائے گا یا کل پتہ چل جائے گا. ناظرین میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ یہ جنگ جو روس نے شروع کی ہے یہ اتنی جلدی ختم ہونے والی نہیں ہے، اور وہی ہوا. 1 ماہ پہلے تقریباً 3 مارچ کو سویڈن کے اوپر 4 پلین دیکھے گئے تھے جو روس کے تھے. اب کل سیٹلائٹ کے ذریعے یہ خبر سویڈن نے نکالی ہے کہ اس میں 2 جہاز جو تھے ان میں ایٹم بم پڑے ہوئے تھے. یہ سیٹلائٹ کے ذریعے ایسی تصویریں سامنے لائی گئی ہیں. اور مقصد کیا تھا ان جہازوں کا وہاں سے گزارنے کا؟ کیونکہ سویڈن اور فن لینڈ جو ہیں یہ آپ کے علم میں ہے یہ نیٹو میں نہیں آتے. یا تو ان کو میسیج دیا گیا کہ یہ آپ ایسی غلطی نہ کریں جو یوکرائن کرنے والا تھا، ورنہ ہم آپ کو بھی سبق دیں گے، جس طرح روس کے صدر 12 دفعہ دھمکیاں دے چکے ہیں اور یہی چیزیں سامنے ہیں. اب یہ جس طرح خبر کل سے نکلی ہے تو یہاں یورپ میں لوگ کافی ڈسٹرب ہوئے ہیں، کافی پریشان ہوئے ہیں کہ یہ صرف یوکرائن تک مسئلہ نہیں لے گا، ہو سکتا ہے یہ یورپ بھی لپیٹ میں آ جائے. اس کے جو خطرناک نتائج ہے آنے والے دنوں میں آپ دیکھ سکیں گے.
ناروے میں یہ بتا دیا گیا ہے کہ گھروں میں ایسی کھانے پینے کی چیزیں اپنے گھروں میں محفوظ کر لیں، راشن وغیرہ جس میں آپ کو جو ضرورت ہوتی ہے، اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا لوگوں نے۔ اب میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جرمنی میں بھی اسی طرح حالات ہیں اور دوسرے ممالک میں بھی ہیں، کیونکہ لوگوں کو یہ فکر ہے کہ جس طرح یوکرائن میں اچانک جنگ شروع ہوئی، لوگوں کے پاس کھانے پینے کی چیزیں بھی نہیں تھی اور وہ کافی مشکل میں پڑے ہوئے ہیں، تو اسی طرح اب ان لوگوں نے یہ سوچا ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ 2-3 ماہ کا راشن جو ہے وہ گھروں میں ہونا چاہیے۔ یہ چیزیں ویسے آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ جماعت احمدیہ کے سربراہ نے کافی دفعہ اس پر توجہ دلائی تھی اور لوگوں نے فائدہ بھی اٹھایا، جو احمدی تھے ظاہر انہوں نے اٹھانا تھا۔ تو جو بزرگان دین ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ پہلے ہی ہر چیز سے کسی نہ کسی طرح توجہ دلا دیتا ہے، پھر وہ لوگوں کی رہنمائی بھی کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص فضل ہے جماعت احمدیہ کے لوگوں پہ کہ ان کے اوپر ایک خلافت ہے اور وہ رہنمائی کرتے رہتے۔ وہی باتیں آج ناروے سے نکل رہی ہیں، وہی جرمنی سے نکل رہی ہے، تو یہ سوچنے والی بات ہے۔ ایک تو یہ میں نے کہا آپ کو میں بتا دیتا ہوں، دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ وہاں یوکرائن سے دوسرے ممالک میں آ رہے ہیں، جرمنی نے فوری طور پہ ان کو کام کرنے کی اجازت دی ہے اور انہیں کام ڈھونڈنے کے لیے مدد بھی کر رہے ہیں، جو ادارے ہیں، ساتھ جرمن زبان سیکھنے کے لیے بھی ان کی مدد کی جا رہی ہے، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے ان لوگوں کو اپنے سسٹم میں لایا جائے، جس ملک میں بھی یہ لوگ جا رہے ہیں، اور یہ فارغ نہ رہیں، کوئی نہ کوئی کام کریں، اپنے آپ کو مصروف رکھیں۔ ناظرین ایک چیز ہے اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو روس ہے وہ امریکہ کو اور امریکہ روس کو ایک دوسرے کو دھمکیاں دے رہی، اور دونوں کہہ رہے کہ اس کے بہت خطرناک نتائج نکلیں گے۔ امریکہ جو ہے اس وقت پریشان ہے اس وجہ سے بھی کہ اگر روس نے کوئی ایسا ایٹمی حملہ کر دیا جس سے بعد میں کنٹرول نہ آ سکے تو ہم کیا کریں گے۔ یہ چیزیں میں نے کئی دفعہ آپ کو بتائی کہ اگر یورپین ممالک آرام کے ساتھ، تحمل کے ساتھ روس کے ساتھ بات چیت کرے، صرف فرانس کے وزیر اعظم اور صدر جو ہیں وہ رابطے میں، اگر یہ تمام بیٹھ کے اس کے ساتھ بات چیت کرے اور اپنے حالات ٹھیک کرنے کی کوشش کرے۔ دیکھیں امریکہ میں تو اس کا گیس اگر بند ہوگی تو یہ یہاں پہ جرمنی کے لوگوں کو تکلیف ہوگی، امریکہ کے لوگوں کو تو نہیں فرق پڑے گا کوئی۔ تو یہ چیزیں سوچنی چاہیے کہ ہمارا کہاں پہ نقصان ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ایک ایسی میٹنگ، ایسی بات چیت اس کے ساتھ کی جائے جس سے معاملات کو، اور ایسا آپ دیکھتی ہے، اب گیس پہلے 1 مہینے سے یہ بات چل رہی تھی، ہم بھی بتا رہے تھے، پھر ایٹمی جنگ کی باتیں بھی کر رہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ دن بدن حالات جو بگڑتے جا رہے ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر اس پہ بات چیت نہ کی گئی تو چائنا آپ کے سامنے ہے، چائنا، روس، اور جو میری اطلاع ہے عرب ممالک جتنے بھی ہیں اب روس کے ساتھ ہے اس وقت۔ امریکہ سے کیا وجہ ہے، یہ تمام ممالک تنگ آ چکے ہیں، جس طرح پاکستان ہے اب وہ بھی آہستہ آہستہ دور ہوتا جا رہا ہے، جیسے کل عمران خان نے بھی تقریر کی ہے، اور یہ جتنے ممالک ہیں یہ سوچ رہے ہیں، ان کو اب سمجھ آئی ہے شاید کہ جو ہمارے قریبی ممالک ہیں ان سے ہمیں فائدہ پہنچ سکے۔ ایک تو یہ ہے، ایک دوسرا یہ ہے کہ امریکہ نے جتنے ممالک میں جنگ کی صرف وہاں کے لوگ مارے گئے، امریکہ نے اور کوئی اتنا بڑا کارنامہ تو انجام نہیں دیا۔ وہاں پہ مدد جو پہنچنی تھی، یہ جو بھی آپ کے علم ہے یوکرائن میں جس طرح ان کو بتایا گیا، اور بعد میں کچھ بھی نہیں، اور پھر لوگ اعتبار نہیں کرتے۔ تو اس طرح جب آپ ایک ملک کو برباد کر دیتے ہیں، دوسرے کو کر دیتے، تو جو بچ جاتے ہیں ان کو ظاہر ہے ان کے لیڈر جو ہے اگر وہ سمجھدار ہیں تو وہ اپنے ملک بچانے کے لیے کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ تو فوری طور پہ جتنے بھی یورپین ممالک ہیں اپنے آپ کو اس طرح تیار کرے کہ روس کے ساتھ بات چیت کرے، کچھ لوگ کچھ دو پہ کہیں نہ کہیں بات چیت ختم ہو سکتی ہے۔ یہ ایک ملک تو آپ کا داؤ پہ لگ چکا ہے اس وقت یوکرائن، مگر دوسرے ممالک بچانے کے لیے جب تک آپ سنجیدگی کے ساتھ، تحمل کے ساتھ اپنے ملک بچانے کے لیے بات چیت نہیں کریں گے، عوام بھی پریشان، لوگ جتنے بھی ہیں، جس طرح اس وقت بے چینی ہے یورپ کے ممالک میں، آپ کے علم میں
लोग कितने खौफज़दा है, डरे हुए हैं, क्या हालात आने वाले हैं, क्या होने वाला है, किसी के इल्म में। अगर मेरे से पूछे, चंद लोगों से मुलाकात, तो सब ने अगर बिजनेस है वहीं पे रोक दिए हुए हैं। गाड़ी कोई लेना चाहता है, नहीं वो नहीं खरीद रहा, कोई घर है वो नहीं खरीद रहा। कई चीज़ें जो है वो लोग वेट कर रहे हैं कि इस चीज़ का जंग के नताइज निकलें तो फिर हम करेंगे। तो इस तरफ जो हाई लेवल पे बड़े बड़े लीडर हैं उनको बैठ के कोई मसले का हल निकालना चाहिए, चाइना के ज़रिए, तुर्की के ज़रिए, और जो भी ममालिक रूस के साथ है, साथ बैठकर कोई ना कोई इसका हल निकालना चाहिए। नाज़रीन, 9 ब्रदर्स टीवी की कोशिश होती है कि आपको हकीकत से आगाह करे। ठीक है, कई दफ़ा काफ़ी चीज़ें जो गुस्से में आपको बता देता हूँ, मगर अगर आप गौर करें तो वही चीज़ें हो रही होती है। अगर पाकिस्तान की बात कर लें, कल जो मैंने प्रोग्राम किया था इमरान खान की तकरीर से पहले किया था, क्योंकि थोड़ी देर बाद लोड हम करते हैं, तैयार होता है, और वही चीज़ें हुई जो मैंने बताई थी आपको। परसों जो मैंने किया वो भी वही हुआ, क्योंकि हम देख रहे होते हैं कि क्या हालात हो रहे हैं पाकिस्तान के, किस तरफ जा रहा है। लेकिन फिर मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में जो हालात है, इतना अगर मसला बन भी गया तो शहबाज शरीफ जैसा बंदा वज़ीर आज़म नहीं बनेगा। उसके लिए फ़ौज या कोई भी ऐसा कदम उठाया जाएगा जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ, ताकि आपको और भी प्रोग्राम मिलते रहे। अपना ख्याल रखें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कल हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान ने पूरी कौम से ख़िताब किया, जो कि लाइव पूरी दुनिया में दिखाया गया। नॉर्मल तो जो सरबराहान होते हैं वो कुछ देर पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं, लेकिन इस दफ़ा बड़े दिलेरी के साथ हमारे वज़ीर आज़म ने ख़िताब किया। वही पुरानी बातें अरफान खान साहब से पता करेंगे कि इस ख़िताब को वो खुद और पूरी दुनिया किस नुक्ता नज़र से देख रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर ये बताइएगा कि जो वो करते थे जलसों में तकरीरें, इंतखाबी जलसा हो या वैसे जोश दिलाना हो अवाम को, वो किसी को ललकार देते थे, तो कल तो उन्होंने सरेआम ललकार दिया और उसके बाद एक्शन भी हुआ। जो उनके अफसरान हैं अमेरिका के वहाँ कौंसलेट में, उनको बुला के एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया गया। हालांकि बात तो बड़ी पुरानी हो गई थी, मतलब 20-25 दिन हो गए थे। तो बताइएगा कल के खिताब के बारे में और अमेरिका का जो रिएक्शन आया उसके बारे में। देखें, अमेरिका का रिएक्शन बिला क्लियर कट है। उन्होंने वजारत खारजा ने जो बयान जारी किया है उसके अंदर अमेरिका की वजारत खारजा ने उसमें तर्जुमान ने साफ कहा है कि इसका हमारे से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक, उन्होंने बिल्कुल क्लियर कट ये बात हमने इमरान खान के या पाकिस्तान में जो तब्दीली की बात आ रही है अदम एतमाद वाली, उसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है। और जो इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा है वो पहले रिकॉर्ड किया गया, फिर वो फिर रोक लिया गया, और उसके बाद फिर उन्होंने दोबारा शाम को जो है वो खिताब किया। वल्लाह आलम इस सारी मामले के अंदर तहरीके इंसाफ के अंदर कोई जैसा कहना चाहिए इख्तिलाफ पाया जाता है, या इमरान खान साहब की जिद है जो मामला को मजीद बिगाड़ रही है। अगर तो इमरान खान साहब ये खिताब जो है पार्लियामेंट में करते, क्योंकि कल पार्लियामेंट का इजलास भी हुआ था जो सिर्फ 11 मिनट जारी रहा, और अगर उसमें उस पार्लियामेंट के अंदर ये इमरान साहब खिताब करते तो उसका बिल्कुल एक और सर जाता। और इस तरह जो उन्होंने खिताब किया है हवास बाख्ता होके, वो बिल्कुल उसका तासुर और गया है। और ये मैं समझता हूँ कि उनका जो खिताब है वो उनकी सियासी जिंदगी का मुश्किल तरीन खिताब था। और इस मौका पर वो दुख का शिकार भी थे, शरीर गम होता भी जो है वो भी नजर आ रहा था। और ऐसे मरे होते हैं उनके ऊपर अपने जज्बात पर काबू पाना पड़ता है। सियासी लीडर इंसान ऐसे नहीं बन जाता, और अपने जज्बात पर काबू रख के ऐसे मामला पे बात की जाती है जिसके अंदर आप इंटरनेशनल कम्युनिटी को मुखातब कर रहे हो या इंटरनेशनल हुकूमतों का जिक्र बीच में आ रहा हो। लेकिन जो हमने देखा वो यही है कि वो इमरान खान साहब जो है वो अपने पर खुद काबू ना पा सके, और ना चाहने के बावजूद अमेरिका का लफ्ज जो है वो उनके मुंह से निकल गया। बिल्कुल। और फिर उन्होंने गलती का एहसास हुआ और उन्होंने नहीं कहकर इसकी इजाले की कोशिश, लेकिन अल्फाज तो तीर की तरह होते हैं, जो एक बार मुंह से निकल जाए तो फिर उनका जहर जो है या जख्म कभी मुंतमिल नहीं हुआ करता। और दूसरी बड़ी गलती जो की उनकी आजाद खारजा पॉलिसी की मित्रा की,
جو انہوں نے بار بار کہا جی میں آزاد خارجہ پالیسی لے کر آیا ہوں، میں آزاد کر لوں، اپنے خلاف سازش کا جو مقدمہ ہے وہ ایک بار پھر ثابت کرنے میں ناکام رہے ہیں. اگر وہ اس کا سرسری ذکر کرتے یا اس بات کو اس طرح پبلک میں نہ لے کے آتے، لیکن بار بار یہ کہنا کہ جی میں انڈیپینڈنٹ سازش وہ لے کر آئے ہیں خارجہ پالیسی، اور اس کی وجہ اس کا میں شکار بنا ہوں، تو اس وجہ سے بھی وہ ثابت کرنے میں جو ہے ناکام رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس سازش کا دستاویزی ثبوت ان کے پاس موجود ہے، لیکن وہ کہہ نہیں پائے اور بلاخر اپنے سفیر کے کیبل تک کو محدود کر دیا کہ جی سفیر کی کیبل مجھے آئی ہے. اب ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں خط آیا ہے، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سفیر کی آئی ہے. یہ ساری باتیں جو ہے حواس باختی کی وہ ہے. پھر یہ ہے کہ انہوں نے بڑی غلطی یہ کی، انہوں نے ایک بار پھر حزب اختلاف پر جو ہے وہ بلو دی بیلٹ جو ہے کہنا چاہیے حملے کیے ہیں، اور ان کی ان حملوں کی وجہ سے انہوں نے خود ایک بار ایک غیر سنجیدہ شخصیت جو ہے قرار دیا ہے. اور جب ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو گئی ہوئی ہے تو جو کہنا چاہتے ہیں ان کو پارلیمنٹ کے اندر جب اجلاس ہو اسی کے اندر بات کرنی چاہیے، اور اس کا وہ اجلاس بلا نہیں رہے. کل بھی اجلاس بلایا جو 11 منٹ جاری ہے جیسے میں نے کہا، اس کے بعد اجلاس پر ہاتھ کر دیا گیا. اب سنڈے کو اجلاس بلایا جا رہا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید اس کے اوپر اس دن ووٹنگ ہو جائے. تو یہ طرز عمل جو ہے ان کا اس میں معاشرے میں کہتے ہیں تقسیم ہو کر رہ گیا. اس سے ایک ان کی آپس میں دو پارٹیوں کے درمیان تحریک انصاف اور اپوزیشن کے درمیان جو ہے ایک خانہ جنگی کا خطرہ جو ہے وہ سر اٹھانے لگ پڑا ہے. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ قسم کا انہوں نے رویہ اختیار کیا ہوا ہے جس سے بجائے کہ سلجھایا جاتا معاشرہ جو ہے وہ آپس میں تقسیم ہو رہا ہے. اور ماضی میں بھی 70 میں جو ہے پاکستان یا ہمارا معاشرہ جو ہے ایسی کیفیت سے دوچار ہو چکا تھا، اور یہ ہمارا ایسا خوفناک قومی تجربہ ہے جس کے نتیجے میں بھٹو جان گئی تھی اور ملک کو طویل مارشل لا کا سامنا کرنا پڑا تھا. اور عمران صاحب کو وہ بات ذہن میں رکھ کے آج کل کے حالات میں بات کرنی چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ ان کے رویے کی وجہ سے جو ملک کے حالات ہیں یہ سیاسی حالات ہیں وہ اس ایسی ڈائریکشن اختیار کر لیں جو 70 کے حالات تھے. پھر عمران خان صاحب کی چوتھی غلطی جو میرے نزدیک ہے وہ ان کا پارلیمنٹ میں نہ جانا ہے. انہیں تقریر لازماً پارلیمنٹ میں ہی کرنی چاہیے تھی، اس میں ان کی عزت میں اضافہ ہوتا کہ، اور یہ بھی ممکن تھا کہ اس تقریر کے نتیجے میں پھر سیاست کے میدان پائی جانے والی تلخی ہے وہ کچھ کم ہو جاتی، اور ممکن ہے کہ ان کو عوامی حمایت بھی جو ہے اس میں بھی اضافہ ہو جاتا. بہرحال ان 4 غلطیوں نے عمران خان کے مسائل میں مزید اضافہ کر دیا ہے، اور ایسا لگتا نہیں کہ آئندہ 2-3 روز میں وہ ان غلطیوں کا جو ہے کوئی اطلاع کر پائیں گے، بلکہ حالات مزید ہی خراب ہوں گے. تا وقت ہے کہ انہیں عقل آ جائے اور اپنا رویہ صرف تبدیل کر جو پیش ہو گئی ہے تحریک اس کو قبول کریں اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنا رویہ جو ہے وہ سیاستدانوں والا رکھے نہ کہ دشمنوں والا. جی اچھا، اب بتائیے گا کہ جو ڈوبنے والا ہوتا ہے وہ ہر طرف ہاتھ پاؤں مار رہا ہوتا ہے، حتیٰ کہ وہ مگرمچھ کو بھی جفا ڈال لیتا ہے کہ مجھے شاید بچا لے گا. اب کوئی صورت نظر آ رہی ہے آپ کو کہ ایک دن رہ گیا ہے کہ وزیر اعظم ہمارے وزیر اعظم ہی رہیں گے؟ نہیں، بظاہر تو یہی نظر آتا ہے کہ ان کے پاس اب اکثریت نہیں ہے، اور وزیر اعظم صاحب کو شاید جانا ہی پڑے جو اب تک کے حالات نظر آ رہے ہیں اسکرین کے اوپر. تو کوئی ایمرجنسی پلس ایسے نہیں ہوا کرتا. آپ کو ہم نے جرمنی کے اندر ہیلمٹ شمٹ جو تھا سب ڈے کا سب سے مشہور جسے کہنے سے یہ چانسلر رہا ہے، آج تک اس کی اتنی عزت ہے، اور اس کے خلاف جب عدم اعتماد تحریک پیش کی گئی تھی اس نے بڑے ہی مدبرانہ رویہ اختیار کیا تھا، اور بات تو رشیا کے اندر ہی میزائل لگانے کی تھی، اور اس کے اوپر امریکہ اس کے خلاف تھا، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس وقت امریکہ نے ہی اس کے خلاف تحریک کی، اور جس کے نتیجے میں ایف ڈی پی جو ہے فری ڈیموکریٹک پارٹی کے پیچھے ہٹ گئی اور عدم اعتماد کی تحریک آ گئی اور جو ہے وہ کامیاب ہو گئی، اور ہیلمٹ کول جو ہے پھر اس کے چانسلر بنے. لیکن اس وقت بھی انہوں نے کوئی ایسا رویہ اختیار نہیں کیا اس کو اپوزیشن کو یا دشمن بنا لیا ہو یا دشمن قرار دیا ہو.
انہوں نے مقابلہ کیا اور باقاعدہ مدبرانہ مقابلہ کیا. بڑی بڑی شاندار تقریریں اس زمانے میں کی ہیلمٹ کول نے، ہیلمٹ شمٹ نے، اور اس میں یہ اشارے دیے کہ بھئی یہ جو ہم رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھا رہے ہیں اور وہاں میزائل لگانا چاہتے ہیں، اس کے اوپر جو ہے معاملہ جو ہے سارا کیا جا رہا ہے. لیکن سیاست ہے، اگر ان کو نہیں ووٹ پڑے تو وہ علیحدہ ہو گئے اس سے چانسلر سے، لیکن جب تک زندہ رہے اپنے نیک نام کمایا. اور عمران خان صاحب کو بھی ایسا ہی رویہ اختیار کرنا چاہیے، نہ کہ دشمنی میں اترنا چاہیے. وہ تو اپنے سیاسی لیڈر کیا، وہ تو دنیا کو اپنا دشمن بنا رہے ہیں. یہی تو انہوں نے اپنا دشمن زیادہ پیدا کر لیے ہیں. تو اب یہ بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ انہوں نے 4 بڑی بڑی غلطیاں کی ہیں. اول تو غلطی یہ کی ہے کہ ابھی 2 دن تو رہ گئے، خطاب نہیں کرنا چاہتے. اگر کرنا چاہتے تو صرف یہی کہتے کہ جتنا مجھے موقع ملا ہے عوام کی خدمت کرنے کا میں نے کر لیا ہے. اب عوام کے نمائندگان جو فیصلہ کریں گے میں اس کو ایکسیپٹ کروں گا، تو ان کی عزت بڑی بڑھ جاتی ہے اگر یہ قوم سے خطاب کرنا چاہتے. اب یہ بتائیے کہ قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے تو یہ ہمارے وہ ادارے بھی سوئے رہے کہ ان کو نہیں پتہ لگا تھا کہ اس طرح کی دھمکی آئی ہے، تو آج وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی جواب دینا چاہیے. دیکھیں جو سلامتی کمیٹی بنی ہوئی ہے نا، وہ اس کا سیاست سے تعلق وہ بنی ہوئی ہے جو ملک کے اوپر خطرات منڈلاتے رہتے ہیں، ان کا سدباب کرنے کے لیے، مشورے کے لیے، فیصلے کرنے کے لیے. پھر بھی فیصلہ تو آخری جو ہے وہ کابینہ نہیں کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کا سیاست سے بظاہر کوئی تعلق نہیں ہے جو سلامتی کمیٹی ہے. وہ تو عمران خان صاحب اپنی جان بچانے کے لیے یا اپنے کو سرخرو کرنے کے لیے وہ بار بار سلامتی کمیٹی میں جا رہے ہیں، ورنہ بیسیکلی جو سیاسی ملک کی جنگ ہے اس کا سیاسی سلامتی کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں بنتا. جی تو اچھا، چانس تو یہی لگ رہے ہیں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنیں گے، جس طرح اپوزیشن نے، متحدہ اپوزیشن نے کہہ دیا کہ یہ ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں. اس کے مقابلے میں کوئی اور بھی کینڈیڈیٹ ہوگا؟ یہ ٹیکنیکل سوال بتائیے گا کہ بس ایک ہی ہوگا؟ نہیں، اگر تحریک انصاف اپنا کو بندہ کھڑا کرنا چاہتی ہے تو ضرور کھڑا کرے، لیکن اپوزیشن کی طرف سے جو ایک متحدہ ہی نام جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کا آیا ہے، اور جو ان میں آپس میں جو معاہدہ ہوا ہوا ہے جس کو نواز شریف صاحب نے بھی اپروو کیا ہے، اس میں یہی ہے کہ بھئی نون لیگ کا ہی نمائندہ جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو نامنیٹ کیا جائے گا. اور اس کے بعد کی جو کارروائی ہے وہ پھر شہباز شریف صاحب کریں گے. آیا تو نواز شریف صاحب کو واپس لاتے ہیں یا الیکشن کتنے عرصے میں کروایا جاتا ہے، یہ سارے فیصلے جو ہو چکے ہیں، لیکن ان کی اناؤنسمنٹ جو ہے وہ جو بھی وزیر اعظم بنے گا اس کے وہ کرے گا. تو اب یہ بتا دیجیے کہ یہ دھمکیاں بڑی دے رہے ہیں، تو اس کا تو عوام میں جس طرح آپ نے کہا کہ 2 پارٹیاں بن گئی ہیں، ایک دوسرے کو دھمکیاں مل رہی ہیں. ایم کیو ایم کو خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ اب جب حلقوں میں جائیں گے یا آپ کو برے نام سے یاد رکھا جائے گا، تو ان کو ایم کیو ایم کو رام کرنے کے لیے اب بھی موقع تھا، تو کیا کر سکتے تھے ان کو؟ آپ کا بتا دیجیے گا کوئی ایسی بات کہ جو دل کو لگے کہ ایم کیو ایم کو کیا آفر کر دیتے تو وہ دوبارہ ان کے پاس آ جاتی. نہیں، جو باتیں ایم کیو ایم نے منوائی ہیں اپوزیشن سے، جی وہی باتیں یہ مان لیا تھا تو شاید اپوزیشن نامہ جو ہے ایم کیو ایم کو نام اپوزیشن میں جاتی. دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کراچی کا ہے کہ کراچی کی جو آبادی ہے وہ انہوں نے تحریک انصاف کی حکومت نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ جو مردم شماری میں انہوں نے کراچی کی آبادی ظاہر کی ہوئی ہے اس کو ایم کیو ایم نہیں مانتی، اور انہوں نے ان کو وعدہ کیا تھا کہ ہاں ہم نیا مردم شماری کروائی جائے گی کراچی کے اندر. لیکن تحریک انصاف نے وہ دوبارہ نہیں کروائی ابھی تک، جس کی وجہ سے ایم کیو ایم جو ہے وہ بگڑی ہے اور ایم کیو ایم کی سیٹیں جو ہیں وہ کم ہوتی ہیں اگر اس جو نئی وادی انہوں نے بتائی ہے اس کے اوپر اس کا الیکشن کروایا جائے. تو اس کی حوصلہ اگر یہ دے دیتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ نام جاتی، لیکن یہ کہ اب تو اپوزیشن کے ساتھ ان کا معاہدہ ہو گیا ہوا ہے، تحریری معاہدے سائن ہو گئے ہوئے ہیں، تو بہرحال پانی سر سے گزر چکا ہے. دیر ہو گئی ہے عمران خان صاحب، دیر ہو گئی ہے، لیکن آخر میں یہ بتا دیجیے گا یہ سابقہ حکومتوں کو بیچ میں ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کو بڑا برا بھلا کہتے ہیں، خاص طور پہ ڈرون حملے پہ، اور خاص طور پہ جو ہمارے پرویز مشرف ہیں وہ چیف آف آرمی اسٹاف بھی تھے،
तो फौज में कुछ ना कुछ तो बेचैनी पैदा होती होगी कि एक वजीर आजम आके हमारी जो पिछली सबका पॉलिसियाँ उनको गलत कह रहा है, बल्कि हिना रब्बानी खर जो वजीर खारजा थी उन्होंने कल आके रिएक्शन भी दिया है कि उनको हो क्या गया है कि जो पिछली हुकूमतों को इतना ज़्यादा तनकीद का निशाना बना रहे हैं। देखिए, उन हुकूमतों ने भी वक्त के मुताबिक फैसले किए, जी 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 बात फैसले मजबूरन करने पड़ जाते हैं, उन्होंने उस वक्त के मुताबिक फैसले किए। आज तहरीक इंसाफ अपने हालात के मुताबिक फैसले कर रही है, इसमें ये तो एक सियासी बयानबाजी होती है, इसमें से ज्यादा कोई अहमियत नहीं। तो लेकिन आजकल तो वो हालात ही नहीं रहे, ड्रोन हमने वाले, नहीं तो कौन रोक सकता था एक बिखरे हुए हाथी को, जानती है सारी दुनिया। लेकिन उस वक्त हालात ऐसे थे कि अफगानिस्तान में जो लोग बैठे थे उनको उन्होंने कोई निशाना वगैरह लगाना था। तो अब रह गया सिर्फ 1 मिनट, तो बता दीजिएगा कि चौधरीयों का क्या मुस्तकबिल होगा, क्योंकि कुछ लड़ाई करेंगे या चौधरीयों का मुस्तकबिल जो है वो पंजाब से वाबस्ता है, पंजाब की पार्टी है, पंजाब से ही, पंजाब के बाहर तो उनका कोई नुमाइंदा नहीं है ना किसी जगह। और जो पैदा हो रही है उसके अंदर उसकी वैल्यू जो है वो खत्म हो जाएगी, और अगले इलेक्शन जो है उसमें भी उनको उसका नुकसान उठाना पड़ेगा। चलो जी, जहाँ तक नजर आ रहा है हालात के मुताबिक। देखते हैं आने वाले हालात क्या रुख अख्तियार करते हैं वज़रा। वो देते हैं। आखिरी एक सवाल फिर अभी आया है कि वो खबर कि इनकी जान को खतरा है, जिस तरह भुट्टो साहब की जान को खतरा हो गया था, तो इनकी जान को अब किससे खतरा है, तो थोड़ा सा अगर तबसरा करना जान की खतरा तो हर वज़ीर आज़म को होता है। अच्छा। वरना इतनी बड़ी सिक्योरिटी लेके हर वज़ीर आज़म क्यों चलता है? ठीक। और इनको तो शुरू से जान का खतरा जो इन्होंने हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया है। अच्छा। बनी गाला से अवान वज़ीर आज़म आने के लिए अपने दफ्तर हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने की वजह यही थी ना। ठीक है। इनकी जान को खतरा है। तो खतरा तो हर वहाँ तो हर सूबाई असेंबली का मेंबर है, उसके साथ भी सिक्योरिटी चलती है। ठीक। खतरा तो हर वक्त मौजूद रहता है सियासतदानों को हमारे मुल्कों के अंदर। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने जो पाकिस्तान के हालात और ख़ास तौर पे कल इमरान खान का खिताब उसके ऊपर बताया कि 4 बड़ी बड़ी गलतियां की हैं हमारे वज़ीर आज़म साहब ने। देखते हैं आने वाले हालात किस रुख जाते हैं। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। नई प्रोग्राम गपशप। अच्छा जी, ये दोस्त लिखते हैं पाकिस्तान से कि मैं एक जनाजे में शामिल होने के लिए गया, अफसोस के लिए। तो वहाँ बातचीत में पता चला कि ये जो बंदा फौत हुआ है, इसकी औलाद ने इसे कुछ दिन पहले बहुत मारा। मैं कहते बड़ा परेशान हुआ। मैंने कहा मैं पता तो करूँ क्या मामला है। और ये कहते कि जब मैंने उनके हमसाए वगैरह से पता किया, लोगों से पूछा, तो उन्होंने बताया कि वाक़या कुछ यूँ हुआ कि किसी आदमी से इन्होंने कुछ कर्ज ले लिया, और वो बंदा अपना कर्ज लेने के लिए इनके घर पे आया। तो इन्होंने उसे वादा किया कि मैं जल्द आपका कर्ज दे दूंगा, और इस तरह होता रहा कि वो चक्कर लगाता रहा और ये कर्ज अदा ना कर सके। एक दिन ये घर पे थे तो वो बंदा फिर आ गया, तो इनके दोनों बेटे भी घर पे थे। उन्होंने भी सुन ली अंदर बात, तो वो भी बाहर आ गए। पूछा मामला क्या, तो बाप ने बताया कि मैंने कुछ साल पहले इससे कर्ज लिया था, मगर मेरे हालात दोबारा ऐसे नहीं हुए कि मैं इसका कर्ज उतार सकूं। तो बेटों ने कहा आपने क्यों कर्ज लिया? तो उन्होंने कहा कि आप लोगों के लिए लिया था और आप पे खर्च किया है, अगर आपके पास पैसे हैं तो आप दे दें, क्योंकि मैंने किसी गलत काम के लिए तो नहीं ये कर्ज लिया। और इस तरह दोनों बेटों ने कहा उस आदमी से कि हम आपका कर्ज अदा कर देंगे, फलां तारीख को आ जाएं। और वो चला गया। तो इसी में बाप की और बेटों की बहस शुरू होगी। बाप ने कहा कि मैं कोई गलत काम तो नहीं करता, घर पे ये जो भी पैसे मैंने लिए थे खर्च हुए, आपकी तालीम पे खर्च हुए। तो बड़े बेटे को गुस्सा आ गया और उसने बाप को तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि अब पैसे देने का मामला था। बेटे कह रहे थे कि हम भी नहीं दे सकते, हमने उस बंदे को तो कह दिया। फिर दूसरे बेटे ने भी बाप पे तशद्दुद किया, दोनों बेटों ने बाप पे तशद्दुद किया। कुछ दिन बाद उसकी वफ़ात होगी। तो ये जो बच्चे थे ये ऐसे रो रहे थे जैसे इन्हें बाप से बहुत प्यार था।
घर वाले दूसरे भी रो रहे थे। बात बताने का मकसद ये है कि अगर आपने ज़िंदा इंसान की कदर नहीं की, ज़िंदा बाप की कदर नहीं की, तो अगर वो मर गया तो आप उसका क्या फ़ायदा आपको रोने का। आपको ये जो अक्सर लोग मैंने देखे हैं इस तरह के, जहाँ पे वालिद की इज़्ज़त नहीं की जाती या किसी की भी नहीं की जाती, तो बाद में सबसे ज़्यादा उन्हीं मुसीबत पड़ी होती है। ये वाक़या आपको इसलिए मैंने बताया कि जब कहते मैंने देखा तो बड़ा बेटा वहाँ पे नहीं था, तो पता चला कि बड़े बेटे को चारपाई के पास भी नहीं आने दिया उन्होंने कहा कि इसने शुरू में बाप पर हमला किया और उसे मारा। एक चीज़ यहाँ पे मैं आप अपने तौर पे आपको बता दूं कि कुदरत का कानून है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। कल को हो सकता है कि इसकी औलाद जो वो भी इसके साथ ऐसा सलूक करे। मैंने माशरे में ऐसे घर भी देखे जहाँ पे ख़वातीन अगर मर्द की इज़्ज़त नहीं करती तो माशरा भी उनकी इज़्ज़त नहीं करता। जो औरत या जो बच्चे अपने वालिद के सके नहीं होते वो किसी के भी सके नहीं हो सकते। जो बच्चे अपनी माँ के सके नहीं होते वो किसी के सके नहीं हो सकते। ऐसे मामलात भी देखे मैंने। कुदरत का एक कानून है कि ऐसी औरतें भी देखी जिन्होंने अपने ससुराल की इज़्ज़त नहीं की और उनको मजबूर किया कि वो बेटे के घर ना रहें, बेटियों के पास रहें। फिर कुदरत ने उन्हें भी ऐसा ही सलूक किया और अपनी बेटियों के पास उन्हें भिजवा दिया। इस तरह के मामला भी मुझे देखने में आए। ये कुदरत का कानून है नाजरीन कि अगर आप किसी को इज़्ज़त नहीं देते तो आपको भी इज़्ज़त नहीं दी जाती। कैसे हो सकता है कि आप अपने लिए तो कुछ और पसंद करें और दूसरों के लिए कुछ और पसंद करें। ये चीज़ें आपको मैंने इसलिए बताई हैं कि माशरे में हमारे में यही हिसाब शुरू हो जाता है, इसी दुनिया में हिसाब शुरू हो जाता है। और लोगों के लिए जो मुश्किलात आप देखते हैं, अगर उससे आपने कोई फ़ायदा नहीं उठाया, अगर बेटे ने बाप की इज़्ज़त नहीं की और फिर ज़ाहिर है उसकी औलाद उसकी इज़्ज़त नहीं करेगी, मगर कहीं पे तो तब्दील करना पड़ेगा अपने आप। इसलिए अगर माँ ने माँ के साथ बेटी के साथ अच्छा सलूक नहीं किया तो उसे भी अपने आप को चेंज करना पड़ेगा ताकि इस माशरे को बेहतर कर सके। आप जितनी मर्ज़ी नमाज़ें पढ़ लें, आप जितना मर्ज़ी कुरान मजीद पढ़ लें, रमज़ान रोज़े रखें, सब कुछ बातें करें, मगर कोई फ़ायदा नहीं उनका। हज करें, उम्रे करें, जब तक आप अपने वालिद की वालदा की इज़्ज़त करना नहीं सीखेंगे इन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं। जाओ जहाँ मर्ज़ी चले जाओ, ये मेरा आपको चैलेंज है। ये जो लोग 6-6 उम्रें, 7-7 उम्रें, 8-8 उम्रें करते, कितने गुनाह इन्होंने किए हुए। एक उम्र करके भी इंसान गुनाह बख्शवा सकता है। बाकी पैसों से आप किसी यतीम बच्चों की कफालत कर सकते, किसी को तालीम दिलवा सकते, मगर शायद इन लोगों के ज़हनों में है कि हम इसी तरह बख्शे जाएंगे। अपने किरदार को अच्छा बनाए, एक अच्छा इंसान बने ताकि माशरे में तब्दीली आए। आज बेशुमार ऐसे बच्चे पाकिस्तान में हैं जिनका कोई वारिस ही नहीं, बर्बाद हो गए। कभी ये जो बड़े बड़े लोग हैं जो बताते हैं कि हमने जनाब बड़े हज किए, बड़े उम्रे किए, बड़ी इबादत की, कभी इन लोगों का ख्याल गया उनकी तरफ? गौर करें। मरने के बाद तो शुरू हो जाते हैं कि जनाब जो खूबियाँ नहीं होती वो भी बोली जाती है, तो वहाँ पे भी झूठ का सहारा लिया जाता है। तो ये जिंदा जब तक है उस वक्त तक अपनी कदर करें। अपनी कदर से मुराद है कि लोगों की कदर करें। जब लोगों की आप कदर करेंगे तो आपकी कदर करेगी की जाएगी। ये मुख्तसर सा प्रोग्राम आज मैंने आपको बताया, ये वाक़या जिससे लोग अपनी औलाद के लिए कर्ज पकड़ते, पैसा पकड़ते और उस पैसे के साथ सोचते कि हमारी औलाद कल को हमारी खिदमत करेगी। ऐसे हालात पैदा ना करें, अपने आप को गिरवी ना रखें इन बच्चों के लिए। वहीं तक चलें जहाँ तक आपकी लिमिट है, क्योंकि आज ज़माना चेंज हो चुका है। ये कोई 50 साल 40 साल पहले वाली दुनिया नहीं है। दुनिया तब्दील खुद गर्ज है। आप किसी पे एहसान कर लें, सबसे ज़्यादा नुकसान वो आपको देगा। आप किसी के साथ भला कर लें, वो आपको इस्तेमाल करेगा। ये वाक़यात मेरे सामने होते हैं, मुझे लोग लिखते हैं जो खुद गर्ज लोग होते हैं, ना उनका दोस्त होता है कोई, ना उनको कोई जानता है, वो अपनी दुनिया में मगन रहते हैं, वो इस्तेमाल करते हैं लोगों को, एहसान फरमोश होते हैं।
سب سے پہلے وہ اسی بندے کو ڈسیں گے جس نے ان پر احسان کیا ہوتا ہے. سب سے زیادہ نقصان اسی کا وہ کریں گے، کیونکہ انہوں نے سیکھا ہی ہے. مگر ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا. آپ کو پھر بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا. جو انہوں نے سیکھا وہ آپ کو دیں گے، جو آپ نے اچھی تربیت آپ کے والدین نے کی آپ نے ان کو وہ دینا. تو یہ چیزیں مختصر آج پروگرام گپ شپ میں نے آپ کو بتائی. جڑے رہیں ہمارے چینل کے ساتھ. ملیں گے اگلے پروگرام میں. سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.